باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام الى خیر خلقہ واشرف بیتہ سیدنا و مولانا ابو القاسم محمد والبيتين طيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا الصلاة والسلام إلى صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والإسمة الفاطمية والهلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفریہ والعلوم الکاظمیہ والحجج الرضویہ والجود التقویہ والنقاوة النقویہ والہیبة العسکریہ والغیبة الہیہ قائم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا وسيع الحسن والخلف الصالحين القائم المنتظر المهدي الهادي يا ابن رسول الله إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه إن الله اشفع لنا إن الله يا وجيه بلند سے بلندش صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد تمام ترم ستائش اس رب کائنات کے لیے جو ذہن میں آتا نہیں، فکر میں سماتا نہیں، مکانی نہیں ہے، زمانی نہیں ہے، قابل تحلیل نہیں ہے، قابل تجزیہ نہیں ہے، جہت میں چھپا ہوا نہیں ہے، مکان میں سمایا ہوا نہیں ہے، بلکہ وہ پروردگار عالم کہ جس کی ذات لا مکان ہے، لا زبا ہے، لا زوال ذات کا مالک ہے، وہ پروردگار عالم کہ جو احد بھی ہے، صمد بھی ہے، لم یلد بھی ہے، ولم یولد بھی ہے، وہ پروردگار عالم کہ جس کے قبض قدرت میں انسان کی زندگی بھی ہے اور موت بھی ہے، وہ خدا جب چاہتا ہے جس چیز کو بیدار کرتا ہے، جب چاہتا ہے کسی بھی چیز کو فنا کر دیتا ہے، کیونکہ خدا کا فیصلہ کن فیکون کا ہوتا ہے۔ خدا اگر چاہے ایک لمحے میں انسان کی بگڑتی ہوئی تقدیر کو سنوار دیا کرتا ہے، لہذا کوشش کرنی چاہیے کہ انسان کو ایک ایک لمحے اس پروردگار عالم کی دی ہوئی نعمتوں اور رحمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جتنا ممکن ہو سکے اپنے لیے دعائیں مانگنی چاہیے۔
दुआ करते हैं आगाज़ से परवरदिगार इस फैसला के सदक़े से हम तमाम लोगों के गुनाह कबीरा सगीरा की मग़फ़िरत फरमाना और परवरदिगार हमें तौफीक दे कि हम तेरी इबादत का हक अदा कर सकें। माध्यम 27 रब कायनात अपनी तमाम तर सिफात तमाम तर रनाई को समेटते हुए अपनी एक और मशहूर किताब का में बलागत में इशारा फरमाता हुआ नजर आता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि हमने उस सरजमीन को समेटने वाली नहीं बनाया जो जिंदों को भी समेटे हुए है और मुर्दों को भी समेटे हुए है और उस सरजमीन पर सर बफलक बुलंद तरीन पहाड़ मौजूद है और क्या हमने तुम्हें माह फरात नहीं पिलाया है। दुरूद भेज दीजिए हज़रत आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वाला के जाने वालों का हमें बलागत का मशहूर और मानसूरा सूरह मुरसलात की आयत नंबर 26 और 27 को कलाम सुखन बनाने का शरफ हासिल किया है और जब तक मेरी यहाँ नौकरी है इंशाअल्लाह कोशिश करूंगी कि इसी एक आयत पर गुफ्तगू बहस हो और इसी आयत को लेकर ही आप तक कुछ पैगाम पहुंचाना है। परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया सूरह मुरसलात में कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि हमने उस सरजमीन को समेटने वाले नहीं बनाया जो जिंदों को भी समेटे है और मुर्दों को भी समेटे हैं और उस सरजमीन का सर बफलक बुलंद तरीन पहाड़ मौजूद है और क्या हमने तुम्हें माह फरात नहीं पिलाया। माशाअल्लाह से काबिल फहम लोगों का मतलब मेरे सामने तशरीफ फरमा है। मैं उस सरजमीन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि मुझे आपको भी बेदार करना है, क्योंकि जब तक आप बेदार नहीं होंगे मुझे मजलिस करने में बिल्कुल नहीं आएगा। लिहाजा मैं उस जमीन की फकत कुछ फजीलत बयान करूंगी। नाम लेना आपका काम है और यकीनी तौर पर मुझे 100% श्योर है, यकीन है हर इंसान उस सरजमीन के नाम को बहुत ले लेगा। अच्छा भाई, खुदा ने कौन सी सरजमीन का जिक्र सूरह मुरसलात में कर दिया? कहा क्या हमने उस सरजमीन को समेटने वाली नहीं बनाया? कैसी समेटने वाली? जो जिंदों को भी समेटती है मुर्दों को भी समेटती है। ऐसी सरजमीन कि जिस सरजमीन पर एक वक्त में करोड़ बशरियत जाकर ठहर जाती है ना, जियो जियो, जहाँ सरजमीन पर करोड़ बशरियत जाकर ठहर जाती है ना, तो उस सरजमीन पर रहने वाली बशरियत ये नहीं कहती हमें पानी नहीं मिला, हमें खाना नहीं मिला, हमें रिहाइश नहीं मिली, हमें परेशानी का सामना करना पड़ा, बल्कि वहां से आने वाला कहता हुआ नजर आता है पानी अनमोल नजर आया, रिहाइश की जगह ही जगह थी, कोई ये नहीं कहता वहां से परेशान होकर आए हैं। समझ में आ रही है कुछ? मैंने कहा था मुझे 100% यकीन है कि उस सरजमीन का नाम आप खुद ब खुद लेंगे। अच्छा, उस सरजमीन का काम क्या है? कि उस सरजमीन का काम यह है कि उस सरजमीन से जो होकर आता है वो सरजमीन उसको तो ओहदे दे दिया करती है, तो ओहदे दे दिया करती है, जिंदों को भी ओहदा देती है, मुर्दों को भी ओहदा दे दिया करती है। अच्छा भाई, वो सरजमीन क्या ओहदा दे दिया करती है? कि वो ओहदा ये देती है कि जब कोई इंसान उस सरजमीन से होकर आता है तो उसको ज़ाहिर का ओहदा दे दिया करती है और अगर कोई शहीद होता है तो उसको शहादत का मर्तबा अता कर दिया करता है। तो उस सरजमीन का नाम क्या है? साथ दीजिए, उस सरजमीन का नाम क्या है? करबला। बुलंद बोलो, करबला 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 करबला। ये करबला एक मौला की सरजमीन कितनी अजीम सरजमीन है। बात समझ में आ गई ना? अब तो और समझ में आ गई होगी कि हमने उस सरजमीन को समेटने वाली नहीं बनाया। आज जाइए पूरी कायनात के सामने हम अली वाले, हम मुसाली लोग चैलेंज करते हुए नजर आते हैं। किसी भी सरजमीन पर एक वक्त में करोड़ बशरियत नजर नहीं आती, जितनी एक वक्त में 1 करोड़ से ज्यादा बशरियत करबला में नजर आती है। तुम्हारा अपने घर में अगर कुछ लोगों को खाने पर मदू करें और उसमें अजाफी लोग आ जाए, हम परेशान हो जाते हैं। करबला में नहीं मालूम कितने लोग कहाँ से आते हैं। जुमलों को पलट दो, काश आप इन जुमलों को महसूस कर सके। करबला में जाने वाले को यही नहीं मालूम होता कि वहां से आने वाले कहाँ से आते हैं। मेरा तो दिल कहता है उस करबला की सरजमीन पर एक वक्त में अर्श वाले भी आते हैं, फर्श वाले भी जाते हैं, अर्श वाले भी आते हैं, फर्श वाले भी जाते हैं, और जो भी आता है मुराद भर भर के लेकर जाता है। तो सोचो तो सही, ये फर्श वाले का लेना तो समझ में आता है, ये अर्श वाले ख्याल में के लिए आते हैं। कसम खुदा की कहती हुई नजर आऊंगी कि आप पूरी कायनात की बशरियत खाने काबा का तवाफ करती है, लेकिन अर्श वाले फरिश्ते आ गए हुसैन इब्न अली की जरी का तवाफ करते हुए नजर आते हैं। दुरूद भेज दीजिए मोहम्मद वाले। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
चलो दुआ करो परवरदिगारा हम तमाम लोगों को भी करबला मौला की सरजमीन से फैसला फरमा। मौला जल्द भी करबला मौला की सरजमीन पर पहुंचा देना। हम लोग भी दीदारे सरिये सैयद शहदा कर सके इलाही आमीन। ये तो मोमिन के दिल की ख्वाहिश। उस सरजमीन पर जाना बदनसीबी होगा जो जाना नहीं पसंद करता होगा। तुम्हारी और मेरी तो जिंदगी यही करबला से मंसूब है। करबला का सुल्तान है तो जिंदगी देता है। हम खाते उसी के सदके में, रहते हैं उसी के सदके में। बेशक देने वाला खुदा वसीला हुसैन इब्न अली, देने वाला खुदा वसीला है तेरे करना है, और हम इन्हीं वसीले के तसद्दुक से मांगते हैं। तो मौला के चाहने वालों, ये करबला मौला की सरजमीन में ऐसी क्या फजीलत है? और कीजिएगा, महसूस कीजिएगा। ऐसी तो जमीन है जैसे पाकिस्तान की है ना? वहां जाकर देखिए ऐसी सरजमीन, लेकिन मर्तबा क्या है? यहाँ पर रहते हैं तो कहते खाकी फर्श है, वहां पर चले जाते तो कहते जन्नत का फर्श है, जन्नत का फर्श है। अच्छा सिर्फ यही नहीं है, ज़ादार ने मज़मून करबला उस सरजमीन की फसीलत इतनी है कि उस सरजमीन पर पूरी जिम्मेदारी के साथ जुमले कोट करूंगी कि उस सरजमीन पर अगर कोई इंसान कोई जानवर मर जाए ना तो कसम बाखुदा की वो सीधा जन्नत में चला जाता है। ये जुमला मैंने बड़ी आसानी से आपकी समातों की नजर कर दिया, लेकिन जब तक मैं दलील नहीं दूंगी आगे की जानिब नहीं जाऊंगी। और कुछ लोग मेरे और आपके छठी इमाम जाफर सादिक मौला सादिक की खिदमत में हाजिर हुई। आवाज देगा मौला सादिक इतना बताइए उर्वर जमीन में जो अनमोल तरीन से जमीन है वो कौन सी? करबला मौला करबला उस सरजमीन की फजीलत क्या है? मेरे इमाम ने कहा उस सरजमीन की फजीलत ये है कि उस सरजमीन पर कोई इंसान कोई हैवान मर जाए वो सीधा जन्नत में जाएगा। तो कोई साथ में कहते हमारा जन्नत में जानवर भी जाएंगे? कहा जन्नत में जानवर भी जाएंगे। क्या मौला क्या कोई ऊंट जन्नत में जाएगा? पर अगर जुमले आपकी समातों की नजर कर पाई इस वक्त तक कि हक मरीज मेरी अदा हो जाएगी। मौला क्या कोई ऊंट जन्नत में जाएगा? मौला सादिक ने कहा हाँ नाका सवाल है जनाब, सवाल है कि ऊँटनी जन्नत में जाएगी या वो ऊँट जो करबला की सरजमीन पे मर जाए वो सीधा जन्नत में जाएगा? और साहिल ने एक सवाल को और मुश्किल किया, मौला कोई खच्चर जन्नत में जाएगा? इमाम ने कहा हाँ बल ऊँट खच्चर जन्नत में जाएगा या वो खच्चर जो करबला की सरजमीन पे मर जाए वो सीधा जन्नत में जाएगा? अब साहिल ने सवाल को और मुश्किल किया, हालात से हालात की जानिब आ गया। एक मतलब कहता है मौला क्या कोई कल भी जन्नत में जाएगा? कल के बारे समझते हैं ना, मिंबर का एहतराम है कि उसका नाम नहीं लिया जा सकता। इशारा दे रही हूँ बच्चियों को, बड़े तो समझ गए जिस जानना काम भौंकना होता है, ठीक है ना? कल भी जन्नत में जाएगा? इमाम सादिक ने कहा हाँ असहाब कहफ का कल जन्नत में जाएगा। ये वो कल जो करबला की सरजमीन पे मर जाए वो सीधा जन्नत में जाएगा। एक मतलब वो शख्स कहता है मौला मुझे समझ में नहीं आ रही कि करबला की खाक के अंदर ऐसी क्या तासीर है कि इंसान मरे तो जन्नत में जाएगा, जानवर मिले तो मरे तो जन्नत में जाएगा। तो एक मर्तबा मौला सादिक ने आवाज देकर कहा तुझे क्या मालूम ये करबला की खाक आम नहीं है, आम खाक आम होती है और करबला की खाक खाके शफा बन जाया करती है। करबला की खाक खाके शफा बन जाया करती है। यही तो वजह है कि जब खाके शफा का नाम आता है तो लोग हम मोमिनीन से हम अज़ादारों से सवाल करते। मुमकिन है आपसे भी किसी ने सवाल किया होगा ये नमाज जब पढ़ते हो सजदा क्यों रखते हो? सवालात होते हैं ना, तो कुछ दो चार शरीफ बातें भी ऐसी होंगी कि जब मजलिस में डिस्कस करेंगे क्यों रखते हो सजदा, क्यों रखते हो? तो हम क्यों ना कहें कि भाई देखो सजदा भी हर किसी को मिलती नहीं, हर किसी को नहीं मिलती, ये नसीब वालों को मिला करते हैं। किसी के तो करीब ही नहीं आती। यहाँ हुसैनी वाले अली वाले इतने खुश नसीब हैं कि जिंदगी में भी हमारे साथ मरने के बाद भी साथ जाएंगी। पूरे मजमे की गारंटी है, जबान बोलेगी आदमी झूमेगा। एक मतलब लोगों ने कहा किस तरीके से जिंदगी में ये तुम्हारे साथ है, मरने के बाद साथ में जाएगी। तो मैं कहूंगी जिंदगी में सजदा की सूरत में और जब मरेंगे तो कफन के अंदर जेवर की सूरत में साथ जाएगी। जिसे रखते हैं कफन में जियो मोहसिन क्या कहने शबीर से उस खाक में खुशबू आहा आए।
بے شک سبحان اللہ. محمد وآل محمد برہنر سبحان اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں آپ کی توجہ کی شکر گزار مولا آپ پہ کوئی غم نہیں سوائے غم حسین کی. کوئی خواہ کی شفا ہے ہر کسی کو نہیں ملا کرتی. کیسی خواہ کی شفا ہے زدارو؟ تھوڑی سی عقیدے کی بات ہو جائے. جہاں پر پوری کائنات کے طبیب انسان کو علاج کر دے وہاں ایک چھٹی خواہ کے شفا پلا کر دے. قسم با خدا کی مردہ زندہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. بیمار کو شفا مل جایا کرتے ہیں. لوگوں نے آگے بڑھ کر کہا بھائی بتاؤ تو صحیح ہم نے تو تمام مٹیوں کو دیکھ لیا تمام مٹیوں جیسی ہی خاک کربلا ہے تو میں یہاں پر آگے پورے وثوق کے ساتھ پوری ذمہ داری کے ساتھ جو میں بیان کروں گی. عام مٹی کو کھانا حرام ہو جاتا ہے لیکن کربلا کی خاک کو کھانا شفا بن جاتا ہے. تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ چوتھے فنا کی صد میں بقا مانگنے لگے چوتھے فنا کی صد میں بقا مانگنے لگے جو لا علاج تھے وہ دوا مانگنے لگے. خدا حسین پاک کی تاثیر دیکھیے کربلا سے لوگ شفا مانگنے لگے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تو بات واضح ہو گئی کہ کربلا کی خاک عام نہیں ہے خاک شفا ہے خاک کربلا ہے. یہ کس کے پاس آئے گی؟ دوستوں کے پاس. لیکن شرط کیا؟ اس کی قدر کیجیے احترام کیجیے. اب مجلس صدر کسی نے سمجھیے گا کہ گھر میں گئے اور کہا کہ ذاکرہ نے بولے خاک شفا کھاؤ کھانے سے شفا مل جاتی ہے. نہیں خاک شفا کھانے کا بھی ایک طریقہ ہے. ایک چٹکی کب کھلانی ہے؟ جب آپ دیکھیں کہ اب صحت ہی نہیں ملتی اب شفا ہی نہیں ملتی اس وقت آپ کھائیں لیکن عقیدت کے ساتھ کھائیں. جب عقیدت کے ساتھ کہتے ہیں قسم با خدا کی زندہ معجزے میں نے دیکھے ہیں زندہ معجزے دیکھے میں نے کہا کہ کربلا کے صدقے سے شفا ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. انسان کے خلقات سے ہے کیسے کربلا کی خاک میں اتنی تاثیر. جاؤ پلٹو تاریخ کے اور تاریخ کے عظیم نظر آتی شیخ وحید کہ جو ہمارے بہت بڑے علماء رہے. آپ لوگ واقف ہوں گے ان کے نام سے. بہت بڑے علماء بہت عقیدت رکھتے تھے مولا متقیان سے مولا حسین ابن علی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. محبت کرتے تھے لیکن ان کی بینائی نہیں نہ بینا. اب سوچئے محسوس کی جگہ میرے جملوں کو کہ جن لوگوں کی بینائی نہیں ہوتی نا اور خاص طور پر اگر وہ زری پر چلے جائیں زیارت کرنے چلے جائیں درگاہیں نظر آئیں دل بڑا تڑپتا ہے. کاش مولا آنکھیں ہوتی تو دیدار تو کر لیتے. دعا کہتے ہیں پروردگار عالم جو لوگ نہ بینائے ان کو بینائی عطا فرما. بالخصوص نیاز ساتنا کے لیے دعا کیجیے کہ پروردگار عالم نیاز ساتنا کی بھی آنکھوں کی بینائی میں روشنی میں اضافہ فرما دینا. پروردگار عالم ہماری آنکھوں میں اتنی بصارت عطا فرما دینا ہماری ذہنوں میں اتنی بصیرت عطا فرما دینا کہ ہماری آنکھوں سے غفلت کے پردے ہٹ جائیں اور معرفت حسین بنیادی دل میں بس جائیں. المختصر ذرا ایک مرتبہ شیخ وحید نابینا تھے. اب جب محرم کا چاند نظر آتا تھا تڑپ جاتے تھے. ایک مرتبہ شاگردوں سے کہا ایک کام کرو مجھے کربلا لے کر چلو. کہا شیخ بھائی کربلا جا کر کیا کریں گے؟ کہ جب لوگوں کو شفا ملے گی تو مجھے کیوں نہیں ملے گی؟ میں بھی عقیدے کے ساتھ چاہتا ہوں. اچھا کیا جانن کہ لوگ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اربعین پر جو قافلے جاتے ہیں تو ہمیں بھی ان کے ساتھ جانا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. شیخ بھائی نے کہا مجھے بھی وہاں لے کر چلو. المختصر یہ شیخ بھائی اربعین سے پہلے وہاں پہنچ گئے. گریا کر رہے ہیں کبھی عرب حسین میں آ رہے ہیں کبھی عرب مولا غازی میں آ رہے ہیں. اسی اسنا میں آواز بلند کی کہ کسی نے آواز دے کر کہا کہ دیکھیے ایک جب اربعین کا دن آتا ہے تو اس دن کربلا سے ایران کی جانب ایک سیدوں کا جلوس ہوتا ہے اور وہ پیدل آتے ہیں مشی کرتے ہوئے آتے ہیں. تو اگر کوئی انسان ان سیدوں کے پیروں کی خاک بھی آنکھوں میں لگا لو تو بنا سیدوں کے پیروں کی خاک. اچھا مجھے لے کر چلو. پہنچے مولا علی رضا صلوات و سلام کی خدمت میں. مولا کے روزے پہ حاضر ہوئی لیکن اب سوچے تو صحیح کہ سامنے روزہ ہو اور انسان دیکھ نہیں پانا کتنی تڑپ ہوگی. شیخ بھائی تڑپنے لگے
तमाम शाकिर ज़ियारत कर कर आ रहे हैं, कहा ज़ियारत को कर रहा हूँ लेकिन देख नहीं पा। अब आते कर कहा कि शेख भाई ने कहा शाकिर तो मुझे उस मुकाम पर बिठा दो जहाँ पर दरवाजा, जहाँ से लोगों का आना जाना है। अच्छा वहाँ बिठा दिया गया। इसी असना में शोर हुआ कि सैयदों का वो काफिला आ रहा है मातम करता हुआ करबला से यहाँ की जानिब, ईरान की जानिब। अच्छा अब मुख्तसिर वो वक्त आया कि जैसे ये काफिला हुसैन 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 कहता हुआ वारिद हुआ है ना हरम के अंदर, तो एक मरतबा वो मातम करते हुए अंदर के जाने शेख भाई ने अपने हाथों को जमीन पर फेरना शुरू किया और हाथों को जमीन पर फेरने के बाद थोड़ी सी मिट्टी को उठाया। मिट्टी को उठाने के बाद आसमान की जानिब रुख किया और आवाज में कहा परवरदिगार आलम, अगर इस खाक में तूने थोड़ी सी भी शिफा रखी है तो मुझे आज मौजज़ा दिखा दे। ये कहने के बाद अकीदत के साथ उन्होंने आंखों के अंदर उस मिट्टी को लगाया। मिट्टी का लगना था, जैसे ही आंखों को खोला तो क्या देखा कि मतलब शेख भाई जो नाबीना थे उनकी बीनाई आ गई। इधर बीनाई आई, सामने मौला का रोजा देखा, एक मरतबा दौड़ते हुए गए इमाम अली रजा के रोजे को सीने से लगा लिया। मौला तेरा शुक्र है, तेरा एहसान है कि आज मुझे तेरे दर से शफा मिल गई है। अब जितने शागिर थे भरपूर तवज्जो, बस ज्यादा से मैं समाप्त नहीं दूंगी। अब जितने लोग थे उन्होंने कहा अभी तो हमने देखा था कि आप नाबीना नहीं, ये आपकी आंखों की बिनाई आई तो आई कहाँ से? कहीं जो सैयदों का रेल आया है ना, इनके पैरों की खाक ली और मैंने आंख में लगा दी। एक शख्स आगे बढ़ के कहता है ये सैयद आए कहाँ से? इनके पैरों में जो खाक थी वो कहाँ की थी? किसी ने कहा तुम्हें नहीं मालूम, करबला से आए हैं। इनके पैरों में खाके करबला थी। तो सोचो तो सही, खाके करबला की कितनी फसीलत है, कितना मर्तबा है। ये खाक मुर्दा नहीं आए, ये खाक जिंदा है। अगर आपको इसकी दलील चाहिए तो अभी 3 दिन के बाद चौथे दिन इसका मौजज़ा देख लेना। कहते हैं ना कि जो असल करबला की खाक होती है वो आशूर के दिन आज भी सुर्ख होती है, आज भी सुर्ख होती है। क्यों? क्योंकि जिनके पास असल खाक शिफा की तस्बीहात है या असल खाक शिफा है तो वो भी आशूर के दिन तड़पती हुई नजर आती है। क्यों अज़ादारों, ये करबला की खाक क्यों तड़पती है? और कभी सोचो तुम और हम क्यों तड़पते हैं? कभी गौर किया? 1400 साल गुजर गए हैं, कोई एक मसाइल को सुनते सुनते और हम लोगों को पढ़ते और रोते रोते, लेकिन जब भी सुनते हैं आंखें क्यों पढ़ना मचाया करती है? इस बात की दलील है कि तारीख ने एक जुमला लिखा है जो आपकी समातों की नजर कर दूं कि जो हुसैनी होते हैं, जो मोमिन होते हैं, मिट्टी से तो अल्लाह ने हमें बनाया ना, हमारी मिट्टी में आम मिट्टी शामिल नहीं है बल्कि करबला की खाक शामिल है। और जैसे ही हुसैन इब्न अली का नाम आता है ना, हमारे जिस्म के अंदर खून सरायत करता हुआ नजर आता है, आंखों से अश्क रवा हो जाते हैं। ये तुम्हारे आंसुओं का बहना आंखों से इस बात की दलील है कि तुम अपने इमाम से कितनी मोहब्बत करती हो। सोचो तो सही, करबला की खाक में ऐसा क्या है? तो मैं क्यों ना कहूँ करबला की खाक में अली असगर की मासूमियत भी मौजूद है। जज़ाकल्लाह। अज़ादारों, आज मुहर्रमुल हराम की 6 तारीख है। आज बड़ा कयामत का दिन है। मेरी निगाह में बदनसीब आँख है, पत्थर दिल होगा कि आज इसको रोना नहीं आता। देखिए, मिसाल पढ़ने से पहले हाथों को जोड़कर कहूंगी, कोशिश किया करो कि तुम उस तरह पुरसा दे सको जिस तरह मेरी बीवी चाहती है। जिसको रोना नहीं भी आया कहना वो बाबा जब लोग कहे हाय हुसैन, तो रसूल की बेटी बतूल आकर तुम्हें दुआएं देगी। आज पहली मजलिस अज़ा के अंदर ये मैं आपको बयान कर दूं कि फर्श अज़ा पर आप लोग सारी बीवियां बैठी है ना, हर बीवी के रोने का अंदाज होता है। कोई बाबाज़ बुलंद रोएगी, कोई तड़प तड़प के रोएगी, कोई घुट घुट के रोएगी, कोई फकत और फकत सिसक सिसक के रोएगी। लेकिन इतना याद रखो, बतूल अज़रा सबसे पहले उसके पास जाती है जो बाबाज़ बुलंद कहते हाय अली अज़रा, मेरी शहज़ादी एक मरतबा करीब आके पुरसा लेती है और पुरसा लेने के बाद हाथों को बुलंद करके दुआ देती है, परवरदिगारा, अरे मेरा तो घर चढ़ गया लेकिन बीवियों के घरों को आबाद रखना। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। खुदा आपकी आवाज़ों पर रहमतों का रसूल करे, खुदा आपको कोई गम न दे।
کے سوائے غم حسین کے عطا دارو آج شہزادہ پر کے بابو نواز کے تذکرہ دینا ہے نا 3 بابو نواز ہے نا ایک سخی عباس بابا کا عباس علمدار بابو نواز ایک شہزادہ علی اصغر بابو نواز ایک میرا ساتھ مانا مانا قاسم بابو نواز ہے چلو آج مانگتے چھوٹے بابو نواز ہے یا شہزادہ علی اصغر ہماری پریشانیوں کو دور کر دینا آج تک اگر تمہاری کوئی دعا قبول نہیں ہوئی ہے نا ارے تو علی اصغر کا واسطہ ارے میرے باپ کا غصہ دیتی جا دعائیں مانگتی جاؤ کون علی اصغر علی اصغر وہ ہے کہ تاریخ نے آواز لے کر کہا کہ 10 معاملوں کو علی اصغر پورے 6 مہینے کے ہوئے تھے پورے 6 مہینے کے ہوئے تھے اور تاریخ کہتی ہوئی نظر آتی ہے کہ جب 70 گواہیاں پیش ہو گئی تو میرا غریب والا در خیمہ پر آئے آواز بولیں کہ حل من ناس یرشنا ہر دن میں وہ سنا ہے کوئی کہ جو میری بہنوں کے پردوں کو بچا کے اگر اتنا سننا تھا اس صدا کا سننا تھا تاریخ کہتی ہے ارے 2 جانب سے صدایں بلندے گئے مستر میں لاشیں تڑپنے لگے اور وہ سہن زندگی مہلت دے دے تو آپ کا قربان ہو جائے اور خیمہ سے بیویوں کے رونے کی آواز آ گئی ایک مرتبہ حسین ابن علی خیمے میں آئے آواز دے کے زینب ابھی تو تیرا بھیا زندہ ہے اے زینب یہ کیسے گریے کی آواز آ رہی ہے کہ حسین ابن علی نہ جانے تو نے کیسی استقامت بلند کیا علی اصغر نے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیا میرا مانا آگے بڑھا علی اصغر کو آغوش ملیا پیشانی کا بوسہ دے کر علی اصغر اے بیٹا میرے نامے میں آپ کا نام بھی شامل ہے ارے چلو میں تمہیں لے کر چلو اولاد والی مائیں بیٹھی ہے سینے پہ ہاتھ رکھ کر جملے کو محسوس کرنا اگر تم نے جملے محسوس کر لیے تمہارا کلیجہ کام جائے گا اب میرا باپ آگے بڑھی بیوی گردن چکا کر کہتی ہے مانا صبح سے دیکھ رہی ہو اکبر کی ماں نے اکبر کو دولہا بنایا قاسم کی ماں نے قاسم کو دولہا بنایا جزاک اللہ اور نہ محمد کی ماں نے محمد کو دولہا بنایا آقا میرا نام چھوڑا ہے تو کیا ہوا اجازت تو دو میں بھی اپنے بیٹے کو مجاہد بنا دے یہ کہا کر میرا باپ کھانے لے گئے اب جو تھوڑی سی دیر کے بعد واپس آئیں کیا دے گا گیسو سمرے ہوئے ہیں کمر پہ پٹکا بندھا ہوا ہے پیشانی پہ رومال بندھا ہوا ہے آسینے پلٹی ہوئی ہے جزاک اللہ یہی اگلے پرچہ دینے کا خدا تمہیں کوئی کرنا دے سنا رہی حسین آواز دے کے کہا جا علی اصغر خدا حافظ فی امان اللہ علی اصغر حسین ابن علی نے علی اصغر کا خوش بھی لیا میرا بولے ایک مرتبہ خیمے سے باہر جانا چاہتا تھا میرے باپ کے دل میں ماں کا دیٹھا دیکھ رہا تھا آگے بڑھے پیشانی کو چوما قدموں پہ ہاتھ رکھ کر کہا بیٹا میں سید زادی نہیں ہوں لیکن بیٹا دیکھو میرے دودھ کی لاج رکھ لینا اے بیٹا میری ماں نے بخشش ہے تیرے گلے پہ تیر لگے گا لیکن بیٹا تیر کا کے رونا نہیں مسکرا دینا اس کے بعد میرے والے کے مرتبہ خاطر سے باہر آگے قیامت کی گھڑی آزاد ہے پورے مجمع نے خوش نصیب بھی دیا تو جملے سننے کے بعد اپنی آوازوں کو بلند کریں گی علی اصغر کو لے کر حسین ابن علی آ گئے ارے لوگ سمجھے حسین قرآن نابو کو لے کر آ رہے ہیں قرآن ثابت کو لے کر آ رہے ہیں لیکن جیسے ہی علی اصغر کے چہرے سے ابا کے دامن کو اٹھایا فوجی شیعہ نے دیکھا ایک ننھا سا بچہ ایک ننھا سا بچہ ہے حسین نے کہا اے فوجی شیعہ اس بچے کی ماں کا دودھ خشک ہو گیا ہے ویسے کہ تو اسے ایک بوند پانی کا دے دو سرائے بلند ہوئے حسین بچے کے بعد پانی پینے آئے اتنا سنت ہے میرے مولا نے علی اصغر کو چلتی ہوئی زمین پر بچا دیا اب یہ جملہ سننے کے بعد جس کو رونا نہیں ہے بچے کا پھر ہاتھ رکھ کے استغفار کرنا علی اصغر کو چلتی ہوئی زمین پہ لٹایا آواز دے کے اصغر حجت خدا پہ فرزند حجت تمام کرو اتنا سننا تھا علی اصغر نے ننھی آنکھوں کو پھیلا سوتے ہوئے لبوں پر سنتی ہوئی زبان کو پھرایا ارے ہم پہ کیا لیتے ہیں علی اصغر کی معصومیت کو دے کے فاجی اس کی آرے پر آواز دے کے کہا سارے ساتھ بچے نے کیا بگاڑا سب دودھ پانی کا دینا یہ سارے ساتھ نے جیسے ہی دیکھا فوج میں بغاوت پھیل رہی ہے آواز دے کے کہا اے مولا حسین کے کلام کو خطا کرو
کہتا ہے اس میں جزاک اللہ آپ نے گریا گیا مجلس تمام یہ لوگ اوپر ساتھ دینے کا آپ نے اپنے مسائل ادا کر دیا جاتا ہے آخر جملے سنو مجھے اجازت دو تیر اتنا وزنی تھا تیر اتنا بڑا تھا معصوم آدمی اگر کے گلے کو چھیڑتا ہے ان کے بازو میں آگر دینے سے گیا جان قطرے خون کے نکلے زمین و آسمان میں انکار کر دیا میرے مولا نے علی حضرت کے خون کو چہرے پہ مر کر کہا انا بس ازادار نے مظلوم کر دیا ہمت نہیں ہے معصوم بچے کے مسائل پڑھنے کی میرا مولا چلے گئے نہیں جانے اور جیسے خانے کے قریب آئے راوی کہتے ہیں نے دیکھا حسین ابن علی صاحب قدم آگے بڑے 7 قدم پیچھے ہوتے اور 7 مرتبہ ایک جملہ کہہ رہے انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضاء تسلیم بامرہ یہ کہنے کے بعد میں نے دیکھا حسین ابن علی میرے خیمہ کے پیچھے گئے اور اس بچے کی قبر کو بنا دیا بس تم نے ادا کر دیا آخر جملہ سنو اور اگر تم نے اس جملے کو محسوس کر لیا نا قسم خدا کہ میری ماں رات تک روتی رہے گی مجھ میں طاقت نہیں ہے قیامت کے جملے پڑھنے کی لیکن اگے مسائل مجھے ادا کرنا ہے جب آپ کو اطمینان ہو گیا میرے بیٹے کی خبر بن گئی صبر کے ساتھ سنو یہ میری ذمہ داری ہے تمہیں تم برداشت نہیں کر پا رہے جب آپ کو اطمینان ہو گیا میرے بیٹے کی خبر بن گئی جب 11 محرم آئی ہے نا اور سروں کو شمار کیا گیا 71 سال نظر آئے 72 سال نظر نہیں آئے میں نے نواز دے کر کہتے ہم نے تو باتیں شہداء کو شہید کیا تھا یہ 1 سال کی بات چلا گیا اور مجھے کہتا وہ بچہ نظر نہیں آ رہا جس بچے کے گلے کا میرا تیر مانا تھا ایک ملاؤں کہتے ہاں میں نے اس بچے کی خبر کو بنا دے میں دیکھا حسین نکانے کے پیچھے بنائی تھی کہا جاؤ اس بچے کو ڈھونڈ کے دو جہاں پہ جگہ نرا میں دیکھو وہ دیکھے گا وہ کو گھاڑ دے اے میری ماں فضا نے دیکھا امان دیکھے تو نماز دعا گئے پروردگار میرے بچے کی لاز رکھے اور میرے ماں نے آتے کو بنے دکھے پروردگارا میرے اسرار کی حفاظت کرنا موزش کے آگے سپاہی آگے بڑھا زمین میں نزدیک کی امی کو گاڑا باہر نکالا دوبارہ گاڑا باہر نکالا اب جو تیسری مرتبہ لینے کی امی کو زمین میں